शाह तो नहीं जो मांग लिया और भी कुछ मांग। वो लोग जो कहते हैं कि करम उनका है मादूद, उन लोगों की बातों पे न जा, और भी कुछ मांग। दे सकते हैं क्या कुछ कि वो कुछ दे नहीं सकते, ये पास न कर होश में आ, और भी कुछ मांग। झोली ही मेरी तंग थी क्या मांगता उनसे, वो तो कहते रहे मांग जरा और भी कुछ मांग। ये सरकार का दर है दर शाह तो नहीं जो मांग लिया और भी कुछ मांग। तो खुदा के बंदो कुरान से पूछो, ये खत्म की चीज हराम है जी, ये फलां चीज हराम है, हम नहीं खाते, कई लोग अड़ जाते हैं। तो खुदा के बंदो कुरान से पूछो। कुरान कहता फकुलू खाओ मिम्मा उस जानवर से ज़ुकिर रस्मुल्लाहि अलैहि जिस पर ज़िबा करते वक्त अल्लाह का नाम लिया गया है, खाओ। इन कुंतुम बिआयातिही मुमिनीन, अगर तुम अल्लाह की आयतों को मानते हो तो खाओ इसको। और खत्म शरीफ में होता क्या है, अगर किसी ने जानवर ज़िबा किया तो किसके नाम पर ज़िबा किया? अल्लाह के नाम पर ज़िबा किया। और क्या किया है हमने? अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, या अल्लाह इसका सवाब फलां को पहुंचा दे। इसके अलावा खत्म है क्या चीज? तो जो लोग नहीं खाते, हराम समझते हैं, वो कुरान की मुखालफत करके ये शिर्क का इर्तिकाब कर रहे हैं। क्योंकि मालिक फरमाता है जिस जानवर पर ज़िबा के वक्त अल्लाह का नाम लिया जाए उसे खाओ। वमालकुम, और क्या हो गया तुम्हें? अल्लाह ताकुलू मिम्मा ज़ुकिर रस्मुल्लाहि अलैहि, कि तुम नहीं खाते उस जानवर को जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया है, जिस पर जानबूझकर अल्लाह का नाम लिया गया है, तुम क्यों नहीं खाते? खाओ इसको। वैसे भी खाने के वक्त बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए, अल्लाह का नाम लेना चाहिए, बरकत होती है। सरकार ने फरमाया जब भी खाना खाओ तो शुरू में क्या पढ़ो? बिस्मिल्लाह। अगर भूल गए और चीजें खा रहे हो, खाना खा रहे हो, चावल खा रहे हो, बिरयानी खा रहे हो, भूल गए, जब याद आ जाए तो उस वक्त पढ़ लो बिस्मिल्लाह है अव्वलहु व आखिरहु, उस वक्त पढ़ लो। अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, एक सहाबी सरकार के सामने बैठे खाना खा रहे थे, बिस्मिल्लाह पढ़नी भूल गए। जब आखिरी लुकमा लेने लगे तो याद आया, ओहो मैंने तो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी। उन्होंने फट पढ़ा बिस्मिल्लाह अव्वलहु व आखिरहु। सरकार हंस पड़े, मुस्कुरा दिए। साहबा ने पूछा आका आप क्यों मुस्कुराए? फरमाया ये जो रोटी खा रहा था ना, जब बिस्मिल्लाह पढ़नी भूल गया तो शैतान इसके साथ बैठ के खाना खाने लगा, और जब इसने आखिरी लुकमे से पहले अल्लाह का नाम ले लिया, बिस्मिल्लाह कह दी, तो शैतान ने सारा खाया पिया कह कर दिया, उल्टी कर दी। तो मैं तो शैतान की क्या देखकर मुस्कुराया हूं। हमने भी हदीस पढ़ी तो मैंने कहा वाह आका आपने सच कहा है, वाकई पढ़ाई वाली रोटी शैतानों को नहीं पचती, नहीं उनको हजम नहीं होती। और दरखास्त है उन लोगों से जो खामखा कहते हैं हमने 11वीं वाला खाना नहीं खाना, या तीजा नहीं खाना, या 40वां नहीं खाना, अल्लाह का नाम लिया गया है। अल्लाह फरमाता मालकुम, और क्या हो गया तुम्हें? अल्लाह ताकुलू मिम्मा ज़ुकिर रस्मुल्लाह अलैहि, कि जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया है तुम उसको क्यों नहीं खाते? कबीलों के कबीले, महल्लों के महल्ले, शहरों के शहर जो है वो बेनमाजी हैं, और कुर्बानी की बारी आती है तो इनसे बड़ा हाजी कोई नहीं होता। कुर्बान करने के लिए जो है वो तैयार है, क्योंकि माल का पैसा लगना है, और आप कुर्बानी करने के लिए 10 जानवर, 50 जानवर, 20-20 जानवर जो है एक एक बंदा, एक एक फैमिली करती है। उसके लिए नमाज जो है वो फर्ज थी, उसने फर्ज छोड़ दी। कुर्बानी तो एक सुन्नत है ना। जो शख्स नमाज नहीं पढ़ता, पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ कि उसकी कोई कुर्बानी नहीं है, उसकी कुर्बानी अल्लाह के यहाँ कबूल ही नहीं है। वो कुर्बानी नहीं की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आपके सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन है, उन्होंने भी भैंस या कट्टे की कुर्बानी नहीं की। और इसी तरह के आइमाए दीन जो है उन्होंने भी कट्टे की कुर्बानी या भैंस की कुर्बानी नहीं की। ये हमारे सब कॉन्टिनेंटल के अंदर जो है कुछ लोग करते हैं। तो हम ये समझते हैं कि जब आपके पास गाय और बैल
یہ بکثرت اور وافر موجود ہیں، تو پھر شرعی طریقے پر آپ نے اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے تو گائے اور بیل جو ہے اسی کی قربانی کی جائے، یا بھیڑ کی اور دمبے کی، بکرے کی اور بکری کی، اونٹ اور اونٹنی کی، جو قرآن نے جو جانور بیان کیے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے ہیں، ان جانوروں کی قربانی کرنی چاہیے، یہی افضل ہے۔ کتنے گھٹا لب پھر تمہارا کوئی مددگار نہیں ہے، اونلی اللہ از دا ہیلپ، ہم مانتے ہیں، لیکن نجدی کیا کہتا ہے؟ اللہ نے کہہ دیا کہ اللہ کے سوا کوئی مددگار نہیں، تو نبی اور اولیاء مدد نہیں کر سکتے، کہتے کہ نہیں؟ تو ہم کہتے کہ ٹھیک ہے، قرآن میں یہ تو اللہ نے کہا ہے، لیکن اللہ نے یہ بھی تو فرمایا انما ولیکم اللہ ورسولہ، بے شک اللہ تمہارا مددگار، اللہ کے رسول تمہارے مددگار، والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ، اللہ کے نیک بندے بھی تمہارے مددگار، میں تھوڑی کہتا ہوں، اللہ کہتا ہے۔ حفاظت کون ہماری کرتا ہے؟ اللہ کرتا ہے، لیکن اللہ نے فرمایا وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ کِرَامًا کاتبین، فرشتے تمہاری حفاظت کرتے ہیں۔ تو اگر ہم کہیں کہ فرشتوں نے ہماری حفاظت کی تو شرک ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کیوں؟ اللہ is appointed them، اللہ نے مدد کرنے کی طاقت دی۔ اسی طرح رسول کو اللہ نے مددگار بنایا، تو ہم نے اگر یہ کہا کہ یا رسول اللہ المدد، تو یہ شرک نہیں ہے، کیوں؟ مددگار بنایا اللہ نے۔ تو اب مطلب کیا ہوگا؟ ایک جگہ اللہ نے فرمایا میرے سوا کوئی مددگار نہیں، دوسری جگہ اللہ فرماتا ہے فرشتے مدد کرتے ہیں، فرشتے حفاظت کرتے ہیں، رسول مددگار ہے، اولیاء مددگار ہے، تب کیا کہیں گے؟ ہاؤ ٹو انڈرسٹینڈ دیس ورسز؟ ویری سمپل۔ کیسے انڈرسٹینڈ کریں گے؟ اللہ نے جو اپنے بارے میں بتایا، اللہ کو کسی نے طاقت نہیں دی، وہ ذاتی طور سے ہماری مدد کرتا ہے، اور اللہ کے نبی، فرشتے اور اولیاء اللہ کی دی ہوئی طاقت سے مدد کرتے ہیں، سمپل۔ لیکن وہاں بھی فالوورز ان آیتوں کو نہیں لیتے، صرف اللہ کے تعلق سے آیت لے کر کہتے ہیں کہ ولی سے مدد مانگنا شرک، رسول سے مدد مانگنا شرک، ویارس اللہ نے خود فرمایا۔ تو قرآن کو ہم فالو کرتے ہیں یا وہ فالو کرتے ہیں؟ نام دعویٰ یہ ہے کہ وہ قرآن کو فالو کرتے ہیں، یہ شرک ہے، یہ شرک ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ قرآن میں یہ بھی تو ہے، اس کو کیوں نہیں مانتے؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا او بتھیوں نے ہویا پر او وسدا وچ میرے مرشد وسے شیخو ہاتھ پر مینوں دسدا نیڑے کی ہویا او بتھیوں نے ہویا پر او وسدا وچ میرے میں نے کہا اللہ تمہاری تکلیف میں اضافہ کرے، ہمارا نہیں، یہ پوری امت کا۔ امت سے مراد ریڑیاں چلانے والے نہیں ہیں، امت میں علامہ سمہودی ہے، امت میں علامہ خفاجی ہے، امت میں علامہ قاضی یاز مالکی ہے، امت میں حضرت امام مالک ہے، امام اعظم ہے، امام شافعی ہے، امام احمد بن حنبل ہے۔ پوری امت کے بڑے ائمہ کا یہ فتویٰ ہے، حضور کعبے کا بھی کعبہ ہے، بلکہ حضور کو تو رب کہتا ہے محبوب آپ میرا قبلہ ہے، یہ رب کہتا ہے۔ تفسیر روح المعانی میں موجود ہے، اللہ فرماتا ہے محبوب تو میرا قبلہ ہے۔ کیسے؟ قبلہ یہ نہیں کہ اللہ ادھر منہ کر کے نماز پڑھتا ہے، اللہ نماز سے پاک ہے۔ قبلے کا مطلب ہوتا ہے جدھر کسی کی توجہ ہوتی ہے۔ فرمایا حبیب کل کائنات کی توجہ ہماری طرف ہے، ہماری توجہ آپ کی طرف ہے۔ ہاں محبوب آپ میرا قبلہ ہے۔ آپ نے حضور کو کعبے کا کعبہ کہہ دیا، میں کہا تینوں تکلیف ہو گئی ہے۔ ہاں میں نے کہا اللہ تمہاری تکلیف میں